बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एडवोकेट रेहान अली खान। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन इकराम, आज हम एक ऐसे हिस्सास और कानूनी मौजू के ऊपर बात करने जा रहे हैं जिसका तहल्लुक बराह रास्त हमारे एक ख़ानदानी निज़ाम और वालिदैन के हकूक़ से मुतल्लिक़ है। आम तौर पर यह समझा जाता है कि फैमिली कोड या फैमिली कवानीन सिर्फ मियाँ बीवी के जो डिस्प्यूट्स हैं या तलाक का मैटर है, खुला का मैटर है, बच्चों की कस्टडी है या बीवी के खर्चे का मामला है या बच्चों के मेंटेनेंस का मामला है, जहां पर फैमिली कोड बाप को पाबंद करती हैं कि वो बच्चों का खर्चा अदा करे, माइनर्स का। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर वालिदैन बूढ़े हो जाएं, उनका सोर्स ऑफ इनकम कोई भी नहीं है, ज़राए आमदनी ना रहे और बच्चे उनकी देखभाल ना करें, तो क्या वो अपने बच्चों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं? क्या एक माँ या एक बाप अपने बच्चों से माहाना खर्चा लेने के लिए फैमिली कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकता है या नहीं? पाकिस्तान की सुपीरियर कोर्ट की एक जजमेंट यानी लाहौर हाई कोर्ट की एक हालिया तारीखी फैसले के ऊपर एक इंतहाई इंपॉर्टेंट ये फैसला है, इसी के ऊपर आज डिस्कस करूंगा। ये फैसला जिसका रेफरेंस है PLD 2026 लाहौर पेज 182, जो कि एक रिपोर्टेड जजमेंट है, इसके ऊपर आज आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। इस फैसले से उन तमाम सवालात के कानूनी जवाबात आपको बिल्कुल वाज़े कर दिए हैं जिन्हें जानना हर शहरी के लिए बेहद ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में हम उस तारीखी फैसले का डीपली इसके ऊपर हम जायजा लेंगे और आपको बताएंगे कि कानून और इस्लाम इस बारे में क्या कहते हैं। तो वीडियो की जानब चलने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को भी लाइक कीजिएगा और आगे अपने कॉन्टेक्ट के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि किसी के काम आ सके। तो बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक की जानब। सबसे पहले फैक्ट ऑफ द केस क्या थे वो देखते हैं। एक बूढ़ी माँ जिसका कोई जाती जरिया माश कोई भी नहीं था, कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं था, वो मुकम्मल तौर पर अपने बेटों के ऊपर डिपेंडेंट थी और उनके साथ रह रही थी। फैमिली कोर्ट में उस माँ ने एक केस फाइल किया। उसका मौक़िफ़ ये था कि उसके जो बच्चे हैं या उसकी जो औलाद है या बेटे हैं वो बरसरे रोजगार हैं, उनका सोर्स ऑफ इनकम भी है और वो उस माँ को जो माहाना जो उसका खर्चा है वो उसको नहीं दिया जा रहा। फैमिली कोर्ट ने केस के इब्तदाई समाअत के बाद एक इंटरम आर्डर जो है वो जारी किया, जिसे हम कानून में अबूरी हुक्म जो है वो कहते हैं, और उसके मुताबिक उस माँ का इंटरम मेंटेनेंस जो है वो लगाया गया, जिसको अबूरी खर्चा कहते हैं। अदालत ने बेटों को हुक्म दिया कि वो हर माह की 14 तारीख तक अपनी माँ को मुकर्ररा खर्चा जो है वो अदा करेंगे। लेकिन बेटों ने अदालत के इस हुक्म की तामील नहीं की अनफॉर्चुनेटली, और माँ को खर्चा देने से इनकार कर दिया और सुस्ती का इसके अंदर मुजाहरा किया और खर्चा माँ को नहीं दिया। जब बेटों ने अदालत के हुक्म के बावजूद रकम जो है वो कोर्ट के अंदर जमा नहीं करवाई तो फैमिली कोर्ट ने फैमिली कोर्ट्स एक्ट के सेक्शन 17A के तहत उसके ऊपर कार्रवाई शुरू की। अदालत ने जो बेटों का जो राइट ऑफ डिफेंस था उसको ख़त्म कर दिया, यानी उनका जवाब दावा मुस्तरद कर दिया और माँ के हक में डिग्री जो है वो जारी कर दी। बेटों ने फिर क्या किया कि इस फैसले के खिलाफ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अपील दायर कर दी, लेकिन डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने भी बेटों की उस अपील को खारिज कर दिया। आखिरकार ये मामला लाहौर हाई कोर्ट में एक आईनी पिटीशन के जरिए वहां पर जा पहुंचा है। लाहौर हाई कोर्ट में दो इंतहाई इम्पोर्टेंट और कानूनी सवालात मौजूद थे जिनका फैसला करना इंतहाई जरूरी था। पहला सवाल यह था कि क्या एक माँ या बाप अपने बच्चों के खिलाफ फैमिली कोर्ट में नान नफका का दावा कर सकते हैं या नहीं कर सकते? क्या कानूनी हक उनके पास मौजूद है या नहीं है? क्या फैमिली कोर्ट के पास ये अख्तियार यानी जुरिस्डिक्शन मौजूद है कि वो वालिदैन के खर्चे का केस सुन सके? और दूसरा सवाल इसके अंदर ये था कि क्या फैमिली कोर्ट का सेक्शन 17A जो कि खर्चा देने पर हक दिफा ख़त्म करने से मुतल्लिक है, वो वालिदैन के दायर करदा केसेस पर भी लागू होता है या नहीं होता? अदालत आलिया ने इन सवालात के जवाबात पर तफसीली गौर व खोज किया और एक शानदार फैसला इसके ऊपर दिया। लाहौर हाई कोर्ट ने अपने फैसले में ये होल्ड किया कि अगर वालिदैन बूढ़े हैं और वो मजबूर, वालिदैन के पास कोई सोर्स ऑफ इनकम, कोई जरिया माश नहीं है,
تو وہ اپنے بیٹوں کے خلاف فیملی کورٹ میں خرچے کے دعویٰ دائر کرنے کے مکمل طور پر ان کے پاس قانونی حق ہے اور وہ اس کے مجاز ہیں۔ عدالت نے یہ بھی واضح کیا کہ والدین اور بچوں کا یہ تنازع خالصتاً ایک فیملی میٹر ہے جو خاندانی ذمہ داریوں کی بنیاد پر کھڑا ہے، اس لیے یہ معاملہ فیملی کورٹس ایکٹ کے دائرہ اختیار میں آتا ہے، یعنی اس کی جورسڈکشن میں آتا ہے۔ عدالت نے اپنے فیصلے کو مضبوط بنانے کے لیے اسلامی قوانین اور فقہ کا سہارا بھی لیا۔ عدالت کا یہ کہنا تھا کہ اگرچہ فیملی کورٹس ایکٹ کے شیڈول میں والدین اور بچوں کے رشتوں کی نوعیت کو الفاظ میں اس طرح واضح نہیں کیا گیا، لیکن جہاں قانون خاموش ہو وہاں اسلامی اصولوں کو بنیادی اہمیت جو ہے وہ دی جائے گی۔ اسلامی فقہ کے مطابق یہ بیٹوں پر فرض ہے کہ وہ اپنے محتاج اور بوڑھے والدین کی کفالت کریں۔ والدین کا نان نفقہ اور خرچہ بچوں کے ذمہ ایک شرعی اور قانونی واجبات میں شمار ہوتا ہے، لہٰذا فیملی کورٹ کے پاس یہ پورا اختیار ہے کہ وہ اس نوعیت کے تمام تنازعات کا فیصلہ کرے۔ دوسرا سوال یعنی سیکشن 17A کے اطلاق پر بات کرتے ہوئے لاہور ہائی کورٹ نے باریک قانونی نقطے کی وضاحت بھی کی۔ عدالت نے کہا کہ سیکشن 17A بنیادی طور پر بیوی اور بچوں کے خرچے کے کیس میں نافذ ہوتا ہے۔ جہاں شوہر یا باپ خرچہ نہ دے تو اس کا دفاع ختم کر دیا جاتا ہے۔ والدین کے کیس میں سیکشن 17A براہ راست جو ہے لاگو نہیں ہوتا، براہ راست اس کے اوپر امپلیمنٹ نہیں ہوتا، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ عدالت جو ہے اگر وہ یہ سیکشن 17A اس کے اوپر اطلاق نہیں کرتا تو عدالت اس کے اوپر بے بس ہو جائے گی۔ ہائی کورٹ نے ایک انتہائی امپورٹنٹ رولنگ دی کہ فیملی کورٹ کے پاس انہیرنٹ پاور موجود ہے جو کہ دوران مقدمہ والدین کے لیے انٹرم خرچہ مقرر کر سکے تاکہ مقدمے کا فیصلہ ہونے تک بوڑھے والدین کو کسی بھی قسم کی کوئی بھی جو ہے قسم پرسی یا مالی تنگ دستی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ عدالت نہ صرف عبوری خرچہ مقرر کر سکتی ہے بلکہ اپنے اس حکم پر سختی سے عمل درآمد بھی کروا سکتی ہے اور پوری طاقت اس کے اوپر عدالت رکھتی ہے۔ ناظرین اکرام، اس فیصلے کے دورس اثرات ہمارے معاشرے پر مرتب ہوں گے۔ ہم اکثر اپنے ارد گرد ایسے انتہائی افسوسناک واقعات ڈیلی دیکھتے ہیں، سوشل میڈیا پر آپ کو اس طرح کی چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں جہاں بچے جوان ہو کر جب کمانے کے قابل ہو جاتے ہیں اپنے بوڑھے والدین کو بے آسرا چھوڑ دیتے ہیں، جس وقت میں ان کو والدین کا سہارا بننا چاہیے۔ جب بچے چھوٹے تھے جس طرح والدین نے پرورش کی اور جب ان کا وقت آیا تو وہ والدین کے ساتھ اس طرح کا سلوک رکھتے ہیں اور وہ بدقسمت اولاد ہوتی ہے، بد نصیب اولاد ہوتی ہے۔ بہت سے والدین جن کو اس چیز کا علم نہیں ہوتا وہ خاموشی یا پھر شرم کی بنا پر اس طرح کے دکھ جو ہیں وہ جھیلتے رہتے ہیں، لیکن اس فیصلے نے یہ ثابت کیا کہ پاکستان کا قانون اور ہماری عدالتیں کمزور اور بوڑھے والدین کے پیچھے مضبوطی کے ساتھ کھڑی ہیں۔ کوئی بھی بیٹا اپنے والدین کو لاوارث نہیں چھوڑ سکتا، اور اگر وہ ایسا کرے گا تو قانون اسے اس بات کا پابند بنائے گا کہ وہ اپنی کمائی سے اپنے والدین کا حصہ نکالے گا، ان کو خرچہ نان نفقہ ان کو دے گا، ان کو کسی بھی طرح کی مالی تنگ دستی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اگر آپ کے آس پاس کوئی بھی ایسے بزرگ ہیں جو اس صورتحال سے گزر رہے ہیں یا اس صورتحال کا شکار ہیں تو انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ فیملی کورٹ ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے موجود ہے۔ وہ کسی لائر کے ذریعے وہاں پر فیملی کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں اور اپنا حق جو ہے حاصل کر سکتے ہیں، اور ان بچوں کے لیے بھی کیونکہ عدالتیں ایسے کیسز کو ترجیحی بنیادوں پر سنتی ہیں تاکہ خاص کر جو بزرگ ہوتے ہیں ان کو جلد انصاف مل سکتے۔ امید ہے لاہور ہائی کورٹ کا یہ تاریخی فیصلہ ہمارے خاندانی نظام کو مزید مضبوط کرنے اور بوڑھے والدین کے جائز مقام اور ان کو حق دلانے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ تھی آج کی وہ انفارمیٹیو ویڈیو جو ہماری سوسائٹی کے اس بدقسمت اولاد کے لیے تھی جو اپنے والدین کا خرچہ تک اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے، جن والدین نے ان کو پال پوس کر بڑا کیا، ان کی پرورش کی اور ان سے امیدیں لگائے بیٹھے، لیکن جب وقت آیا تو انہوں نے اپنا منہ پھیر لیا، اور آخرکار ان والدین کو قانونی فورم کے اوپر آنا پڑا، اور اس طرح کے بے شمار لوگ سوسائٹی میں موجود ہیں جن کے ساتھ اس طرح کی زیادتی ہوتی ہے۔
यकीनन आपकी आज की वीडियो आपको यूज़फुल लगी होगी। अगर आपकी कोई क्वेरी है या फिर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। अगरचे आपको कोई लीगल असिस्टेंस चाहिए तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर के ऊपर भी मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही था, इजाज़त दीजिएगा, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।